हेलो अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। आई एम बैक अगेन विद एन अदर वीडियो। सो वेलकम टू माई चैनल। माई नेम इज़ डॉक्टर ज़ारा और यहाँ पे हम स्टडीज़ से रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं, जैसे कि आप सबको पता होगा। सो आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। अगर आपका पढ़ने का दिल नहीं चाह रहा है, सो व्हाट टू डू टू मोटिवेट योर सेल्फ कि आपका पढ़ने का दिल करे। सो दिस इज़ व्हाट वी आर डिस्कसिंग राइट नाउ। तो अगर आपको आज का ये टॉपिक पसंद आया है तो हिट कर दीजिए लाइक बटन एंड सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को, क्योंकि मैं इसी प्रोडक्टिव और ब्यूटीफुल वीडियो स्टडी से रिलेटेड लेकर आती रहती हूँ वीकली। सो विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम लेट्स गेट राइट इनटू द वीडियो। सबसे पहली चीज़ जो मैं यहाँ पे मेंशन करना चाहूँगी वो ये है कि डू नॉट लीव योर सेल्फ कि आपका पढ़ने का दिल नहीं चाह रहा, यू आर फेलियर और लूज़र समथिंग। नो, बिकॉज ये हमारे ब्रेन की खासियत है, इट वॉन्ट्स टू प्रोटेक्ट अस whenever we do something जो कि मेंटली और फिज़िकली ड्रेनिंग हो सकता है, तो ये हमारी एनर्जी कंजर्व करने के लिए हमें डिफरेंट तरीक़ों से ट्रिक करता है, जिसमें ये भी है कि हमारा पढ़ने का दिल नहीं चाहता बिकॉज इट्स मेंटली एग्जॉस्टिंग। तो इट्स ओके, वी कैन ट्रिक आवर ब्रेन्स बैक। हाउ टू डू इट अभी हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहली टिप यही है कि आपको ये चीज़ अंडरस्टैंड करनी है कि जब भी आपके जहन में इंट्रूसिव थॉट्स आ रहे हैं स्टडी से रिलेटेड या स्टडी को प्रोक्रेस्टिनेट करने से रिलेटेड कि चलो कल कर लेंगे, बाद में कर लेंगे, तो आपको ये चीज़ समझनी है कि मेरा ब्रेन मुझे ट्रिक कर रहा है या फिर वाकई में जो चीज़ें मेरे जहन में आ रही हैं वो इतनी इंपॉर्टेंट हैं कि मुझे उन्हें पहली तरजीह देनी चाहिए। तो दिस इज़ द फर्स्ट थिंग कि जो भी इंट्रूसिव थॉट्स हैं अगर वो आपकी पढ़ाई से ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं तो आप उनको पहले डील कीजिए, और अगर वो नहीं है इट इज़ और अगर वो जस्ट आपका ब्रेन आप पे ट्रिक्स कर रहा है तो पढ़ना शुरू कर दीजिए। टिप नंबर 2, प्लान द स्टडी टाइम। फॉर एग्ज़ाम्पल, आपने अपना एक स्टडी टाइम रखा है कि आप शाम को 6 बजे पढ़ना शुरू करते हैं, तो विदाउट एनी एक्सक्यूज़ आपको शाम को 6 बजे पढ़ना शुरू कर देना है, नो मैटर व्हाट हैपन्स। और अगर अभी के अभी आप पढ़ना चाह रहे हैं और अभी आपका दिल नहीं चाह रहा, तो आप 10 मिनट का टाइम लीजिए। उस 10 मिनट में जो भी आप करना चाहते हैं अपनी सारी चीज़ें फाइंड अप कर लीजिए। और फॉर एग्ज़ाम्पल अभी 6 बजे हैं तो 6:10 का अलार्म सेट कीजिए। व्हेन दैट अलार्म गोज़ ऑफ आपने अपने स्टडी टेबल पर चले जाना है, बुक्स पकड़नी है और पढ़ना शुरू कर देना है। नो एक्सक्यूज़ेस, नो प्रोक्रेस्टिनेशन, नथिंग। टिप नंबर 3, डू नॉट मेक अ मेस। अपना स्टडी रूम, अपना स्टडी एरिया, अपना डेस्क, अपने बुक्स और अपने नोट्स जितना हो सके उन्हें वेल ऑर्गेनाइज्ड रखें, जितना हो सके उन्हें एक्सेसिबल रखें, ताकि आप उनको जब भी पकड़ें तो आपको पहले उनको क्लियर अप ना करना पड़े, आपको पहले अपना क्लटर ना सेटल करना पड़े। आप चुपचाप अपने नोट्स उठाएं, अपनी बुक्स उठाएं और पढ़ना शुरू कर दें। बिकॉज़ आप जब अपना डेस्क क्लीन करोगे, अपना रूम क्लीन करोगे, अपना एरिया सेट करोगे, तो आपको कुछ हद तक फिज़िकल एग्जॉशन हो जाएगी। फिर आप स्नैक खाने चले जाओगे, फिर आप आधा घंटा वेस्ट करोगे, फिर आप कोई टीवी शो देखने लग जाओगे, इंस्टाग्राम पे डिस्ट्रैक्ट हो जाओगे एंड द लिस्ट विल गो ऑन। सो आई होप यू आर गेटिंग माई पॉइंट। नेक्स्ट स्टेप है कि डिवाइड योर टास्क। अगर आज आपने 2 सब्जेक्ट पढ़ने हैं तो आपको पता होना चाहिए कि उन सब्जेक्ट्स में से कौन से चैप्टर्स पढ़ने हैं, उन चैप्टर्स के कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं और वो टॉपिक्स कितने पेजेस के हैं। आपको वो सारा कुछ आइडिया होना चाहिए। इंस्टेड ऑफ थिंकिंग कि मुझे इस बुक के 2000 पेजेस पढ़ने हैं, यू जस्ट हैव टू मेक योर सेल्फ अग्रीड कि आपने आज के आज सिर्फ 5 पेजेस पढ़ने एंड दैट्स इट। जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं, एक्स्ट्रा बुक्स हैं, एक्स्ट्रा मटेरियल है विच कैन मेक यू एंशियस, उसको अपने वैसे ही नज़र से दूर कर दें, उसको किसी अलग कबर्ड में रख दें, थोड़ी देर के लिए उसे कवर अप कर दें ताकि आपको वो एंजाइटी ना देता रहे कि ये सारा कुछ भी अभी मैंने पढ़ना है। जो भी चीज़ आप पढ़ रहे हैं उस टाइम पे सिर्फ वो बुक और वो नोट्स और वो लेक्चर्स आपके सामने होने चाहिए। आपको नहीं फ़िक्र होना चाहिए कि बाकी पूरे साल में आपने क्या पढ़ना था और क्या किया था और आपने क्या छोड़ा था और क्या रह गया। नेक्स्ट स्टेप इज़ सेट द स्टडी ट्रिगर्स। आपको जो भी सब्जेक्ट सुबह उठ के पढ़ना है, आप उसकी बुक्स, उसके नोट्स और उससे रिलेटेड जो भी मटेरियल है, आप उसको अपने स्टडी टेबल के ऊपर रात को निकाल कर रख सकते हो। अपने पेन्स, पेंसिल्स, हाइलाइटर्स, स्टिकी नोट्स, वॉट एवर यू नीड, इवन आपके स्नैक्स और आपकी वाटर बोतल, वो भी आप अपने टेबल के ऊपर ऑलरेडी रख सकते हो। बिकॉज़ अगर हर चीज़ आपके पास पहले से ही आपकी नज़रों के सामने पड़ी होगी और सो ऑर्गेनाइज्ड पड़ी होगी, देन यू जस्ट हैव टू गो, sit there and study.
تو آئی ڈونٹ تھنک کہ وہ اتنا زیادہ ڈیفیکلٹ ہوگا. وٹ از دس انکل ڈوئنگ اوور ہیئر. نیکسٹ اسٹیپ از 2 minutes رول. آپ کو اپنے آپ کو یہ چیز بولنی ہے آؤٹ لاؤڈ مے بی، اور یا پھر آپ دل میں بھی بول سکتے ہو کہ مجھے صرف 2 منٹ کے لیے پڑھنا ہے. ابھی 6 بجے ہیں تو 6:02 تک مجھے پڑھنا ہے. اس کے بعد میں بکس بند کر دوں گا، کچھ نہیں پڑھوں گا. تو جب آپ ایسے کرو گے تو آپ کے برین کے اوپر وہ ایک برڈن نہیں ہوگا کہ مجھے پتہ نہیں کتنے گھنٹوں کے لیے کتنے پیجز اور کتنا زیادہ پڑھنا پڑے گا. تو اس 2 منٹ کے حساب سے پتہ بھی نہیں چلے گا کہ کب آپ نے پورا 1 گھنٹہ پڑھ لیا، 2 گھنٹے پڑھ لیے، رائٹ. اور اگر آپ 2 منٹ کے لیے پڑھتے ہو اور آپ کا پھر بھی دل نہیں چاہتا پڑھنے کے لیے، جو کہ بہت ہی ریئر ہے، تو آپ باہر جا سکتے ہو، واک لے سکتے ہو، کوئی موٹیویشنل ویڈیو سن سکتے ہو. اسپیکنگ آف موٹیویشن، میرا ایک دوسرا چینل بھی ہے انسپو موٹیویشنل اسٹف کے حوالے سے، جس کے اوپر میں انگلش میں موٹیویشنل ویڈیوز بناتی ہوں اباؤٹ سیلف لو، سیلف ڈیولپمنٹ، موٹیویشن اور ریلیشن شپ. آپ وہاں جاؤ، چیک دیٹ آؤٹ، لسن ٹو مائی ویڈیوز، واچ دیم، ہٹ دا لائک بٹن اینڈ سبسکرائب ٹو دیٹ چینل، بیکاز اس کے اوپر آپ کو لائف ایڈوائس ملے گی، یہاں پہ آپ کو اسٹڈی ایڈوائس ملے گی. آئی ایم اے فل پیکیج. تو یا آپ کو انرجی بار لے سکتے ہو، اسنیکس کھا سکتے ہو، باہر جا سکتے ہو، 2 منٹ کے لیے کوئی اچھی ویڈیو دیکھ سکتے ہو، اینڈ دین یو کم بیک ود اے فریش مائنڈ، اور پھر اپنے آپ کو یہ بولنا ہے کہ ابھی مجھے صرف 2 منٹ کے لیے ہی پڑھنا ہے. تو انشاءاللہ آئی ہوپ کہ دوبارہ سے جب آپ آؤ گے تو آپ اپنا اچھا خاصا کام کر سکو گے. اور لاسٹ میں آپ کو ایک پرو ٹپ دینا چاہوں گی کہ آپ جب بھی کوئی چیز پڑھو تو کوشش کرو کہ آپ اس کو فنل ڈاؤن کر سکو. اگر وہ چیپٹر یا وہ ٹاپک 5 پیجز کا تھا، تو جب آپ اس کو پڑھ چکو، اس کا کانسیپٹ بناؤ، تو آپ کے پاس وہ 1 پیج پہ آنا چاہیے. اگر آپ اپنا سارا مٹیریل اس طرح سے سمرائزڈ کرتے جاؤ گے تو آپ کے پاس ایٹ دا اینڈ اتنی بڑی بک نہیں ہوگی پڑھنے کے لیے. آپ کے پاس چھوٹے سے نوٹس ہوں گے، بس 2-4 پیجز ہوں گے، جس میں آپ کے بہت سارے ٹاپکس جو ہیں وہ کور ہوتے جائیں گے. تو جب آپ کے پاس تھوڑا مٹیریل ہوگا پڑھنے کے لیے تو آپ کا دل بھی کرے گا پڑھنے کے لیے. ہمارا دل اکثر اسی لیے نہیں کرتا پڑھنے کے لیے بیکاز جب ہم بہت بڑی بڑی ٹیکسٹ بکس یا اتنے بڑے بڑے کانسیپٹس جن کو ہمیں دوبارہ سے پھر سے سمجھنا پڑے گا، پڑھنا پڑے گا، تو آبویسلی ایوری ون وڈ فیل کہ چلو ٹھیک ہے کل پڑھ لیں گے. آئی ڈونٹ نو. اوکے، آئی ہوپ یو آر گیٹنگ دس. سو یا دیٹ واز اٹ فار ٹوڈیز ویڈیو. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ آج کا ویڈیو بہت زیادہ پسند آیا. اگر آپ کو پسند آیا تو پلیز ہٹ دا لائک بٹن، سبسکرائب کر لیجیے چینل کو، اور میری پچھلی 2 ویڈیوز بھی ہیں ان کو دیکھنا بالکل مت بھولیے گا بیکاز دے آر ویری ویری گڈ ویڈیوز. Thank you so much for watching my video till end. Stay happy, stay healthy and keep studying. And میری دعائیں تو آپ سب کے ساتھ ہیں ہی. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت بہت زیادہ کامیاب کرے اور آپ بڑے بڑے ڈاکٹرز، انجینئرز اور جو بھی آپ لوگ بننا چاہتے ہیں وہ بنیں. If you have any questions, concerns اور queries، یا پھر آپ کی کوئی ویڈیو ٹاپک سجیشن ہے یا کوئی بھی چیز، لٹرلی کوئی بھی چیز آپ مجھ سے پوچھنا چاہتے ہو، تو یہ میرا انسٹاگرام لنک ہے. آپ یہاں پہ آ کے مجھ سے 1-on-1 ڈی ایمس کے تھرو بات کر سکتے ہو، اپنے سجیشنس دے سکتے ہو، کویشچنس پوچھ سکتے ہو. یو آر مور دین ویلکم. اور مجھے فالو کرنا بالکل مت بھولنا. ٹل نیکسٹ ٹائم، بائے.